बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। इमरान खान से एक साबिक आर्मी चीफ की मुलाकात, इस हवाले से गुज़िश्ता व्लॉग में हमने बात की। इमरान खान की बहन अलीमा खान का मौक़िफ़ इस हवाले से जो है वो सामने आया है, और जो उनका मौक़िफ़ है वो बज़ाहिर तरदीद कर रहा है, लेकिन जो ख़बर देने वाले रिपोर्टर हज़रात हैं उनकी जानिब से मुसलसल ये दावा किया जा रहा है कि अलीमा खान को भी इस हवाले से जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुँचाई गई थी, और इमरान खान की जो मुलाकात है वो हुई थी, इस हवाले से अलीमा खान को भी पता है। एक तो इस खबर पर बात करेंगे, और दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे एक मुल्क के जो सदर हैं उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है, कौन-सा मुल्क है और इस्तीफ़े की वजूहात क्या हैं, इस पर भी बात करेंगे। और तीसरे हिस्से में हम ज़रा बात करेंगे थोड़ी-सी ईरान-अमेरिका जंग के हवाले से। बज़ाहिर वो जंग ख़त्म हो चुकी है, लेकिन अभी भी कहीं न कहीं ये जो जंग है वो जारी है, उस पर भी बात करेंगे। व्लॉग के बाकायदा आगाज़ से पहले गुज़ारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिए। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ खबर हमने आपके साथ डिस्कस की थी। डेफ़िनेटली वो खबर मेरी नहीं है, कुछ जो सहाफ़ी हज़रात हैं जिनकी वो खबर है। अब उन्होंने ये दावा किया था कि इमरान खान की जो मुलाकात है वो एक साबिक आर्मी चीफ़ से हुई है। अब इमरान खान की बहन अलीमा खान ने, क्योंकि खबर ऐसी थी कि ये सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से इस खबर ने गर्दिश की, और तकरीबन हर ट्विटर हैंडल, हर फ़ेसबुक अकाउंट और हर जो सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म है, वहाँ पर ये खबर नज़र आई। तज्ज़िये भी चलते रहे, और कुछ ने तरदीद की, कुछ ने जो है वो लेकिन इस हवाले से तस्दीक मुझे भी किसी सूरत नहीं हो सकी। इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, उन्होंने इस हवाले से एक जो बयान है वो दिया है, एक ट्वीट जो है वो किया है। मैं ज़रा वो ट्वीट पढ़ती हूँ और फिर हम ज़रा उस पे तज्ज़िया करते हैं। वो कह रहे हैं कि ऑल द न्यूज़ सर्कुलेटिंग ऑन सोशल मीडिया दैट अ फॉर्मर आर्मी चीफ मेट इमरान खान इन नडियाला जेल आर फेक। वी हैव चेक्ड विद बैरिस्टर गौहर एंड ही आल्सो कंफर्म्ड दैट दिस इज़ टोटली फेक। यानी कि बैरिस्टर गौहर जो हैं वो भी इस हवाले से तरदीद कर रहे हैं, और अलीमा खान अपने अपने एंड पे भी जो है उस चीज़ की तरदीद कर रही हैं कि इमरान खान से किसी की मुलाकात नहीं हुई। फिर अलीमा खान ये लिख रहे हैं कि इट इज़ डिसइन्फॉर्मेशन स्पेशली स्प्रेड टू डिस्ट्रैक्ट फ्रॉम द फैक्ट दैट इमरान खान इज़ बीइंग टॉर्चर्ड थ्रू टोटल आइसोलेशन, a distraction from the fact that he is not allowed proper treatment from his eye। अब वही सारे हालात की भी आंखों का जो इलाज है उसकी इजाज़त नहीं दी जा रही, उनको बेटों से he has not been allowed to speak to his sons, or he has not been allowed books from the past 6 months, or he has no television, he has not been allowed contact with anyone from the outside वर्ल्ड इन द पास्ट 6 मंथ। अब वही तमाम तर चीज़ें अलीमा खान ने मुतालबात अपने एक तरह से सारे जो है वो उसमें लिखे हैं, और इमरान खान को जो मुश्किलात आप कह लें, या जो चीज़ें हैं वो अलीमा खान ने जो है वो इस ट्वीट में लिखे हैं, और कह रही हैं कि देयर इज़ अ फुल बेंच कोर्ट ऑर्डर दैट अलाउज़ फॉर एटलीस्ट 18 पीपल टू विजिट हिम एवरी वीक, 6 फैमिली मेंबर्स एंड 6 लॉयर्स ऑन ट्यूसडे एंड 6 पार्टी मेंबर्स ऑन थर्सडे। ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इमरान खान की 6 दिन जो है 2 दिन मुलाकातों का, हफ्ते में मुलाकातों की इजाज़त होनी चाहिए। एक दिन इमरान खान की जो बहनें हैं उनसे मुलाकात की इजाज़त हो, जबकि दूसरे दिन जो है वो इमरान खान की जो लॉयर्स हैं, जो लीगल टीम है, उसको जो मुलाकात की इजाज़त है वो देनी चाहिए। ऑल अबव आर इमरान खान्स लॉफुल राइट्स अंडर पाकिस्तान्स लॉ एंड द इंटरनेशनल लॉज़। इमरान खान के जो हकूक़ हैं वो सबसे ऊपर हैं बाकी चीज़ों के। अब जो सहाफ़ी हज़रात हैं जिन्होंने खबर दी थी, उनमें से एक सहाफ़ी से मेरी बात हुई है, और वो अपनी इस खबर पे कायम है। वो मुसलसल ही कह रहे हैं कि अच्छा, उसके ऊपर उन्होंने एक ट्वीट किया, और उस ट्वीट में उन्होंने कहा है कि इमरान खान की आर्मी चीफ़ से मुलाकात की खबर जब मैंने ब्रेक की थी, तो मुझे तहरीक-ए-इंसाफ के एक सीनियर रहनुमा की कॉल भी आई थी, और उन्होंने कहा था कि इस हवाले से उन तक भी इन्फॉर्मेशन जो है वो आई थी, और उनको भी पता था कि इमरान खान की जो मुलाकात है वो हुई है। तो अब मुलाकात हुई है या नहीं हुई, ये एक नई बहस जो है वो एक तरह से छिड़ी है, और फिर डिस्कशन ये चल रही है कि अगर मुलाकात हुई है तो फिर कहाँ पे हुई होगी। अटियाला जेल में ज़ाहिर हुई होगी, और फिर मुलाकात में क्या कुछ बातें हुई होंगी, और जो खबर है उसमें जो एतराफ़ किया गया था, दावा किया गया था, उस खबर में ये भी दावा किया गया था कि एस्टेब्लिशमेंट की रज़ामंदी शामिल थी। तो अब अगर एस्टेब्लिशमेंट की रज़ामंदी से ये मुलाकात हुई है, तो फिर इस मुलाकात का कितना पॉज़िटिव इम्पैक्ट होगा, जो है वो डेफ़िनेटली जो आने वाले दिन हैं उसमें जो है पता चलेगा। अब ज़रा हम दूसरी खबर की तरफ चलते हैं। एक मुल्क के सदर जो है वो मुस्ताफ़ी हुए हैं। ईरान के जो सदर हैं, उन्होंने रिपोर्टेडली इस्तीफ़ा जो है वो अपना भेजा है, और ईरानी सदर जो है मसूद हैं, उन्होंने मुबैना तौर पर सुप्रीम लीडर के दफ्तर को अपना इस्तीफ़ा भिजवाया है, जिसकी वजह ईरानी हुकूमत पर पासदारान इनकलाब के मुकम्मल कंट्रोल को करार दिया जा रहा है। ईरान इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक सदर ने अपने ख़त में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अहम रियासती फ़ैसलों में ना सिर्फ़ मुझे बल्कि दीगर जो आला हुकूमतें हैं, हुकूमती ओहदेदार हैं, उनको भी नज़रअंदाज किया जा रहा है, जबकि असल जो इख्तियार है अब पासदारान इनकलाब के सख्त गिर कमांडर्स के हाथ में जा चुके हैं। रिपोर्ट में ये दावा भी जो है वो किया गया है कि सदर ने ख़त में ये लिखा है कि मैं मौजूदा सूरत हाल में ना तो हुकूमत चला सकता हूँ, और ना ही अपनी आइनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो अदा करने के काबिल हूँ। इसलिए मैं मुस्ताफ़ी होने की जो दरख्वास्त है वो कर रहा हूँ।
خطے میں عدم استحکام کا ذمہ دار اسرائیل ہے۔ بین الاقوامی ذرائع کے مطابق ایرانی صدر یہ جو ہے ایک انٹرنیشنل چینل ہے جس کی یہ رپورٹ میں آپ کے سامنے پڑھ رہی ہوں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایرانی صدارتی دفتر اور سرکاری میڈیا کا کہنا ہے کہ صدر معمول کے مطابق اپنے فرائض جو ہے وہ انجام دے رہے ہیں، اور جو یہ ہے ایک جھوٹا پروپیگنڈا ہے۔ اب مطلب ایسا ہو نہیں سکتا کہ اتنا بڑا استعفے کی خبر آ رہی ہو اور اس کے بعد پھر اس کو جھوٹا پروپیگنڈا جو ہے وہ قرار دیا جا سکے۔ اچھا، اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کی جانب سے بھی کچھ چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایران امریکہ جو جنگ ہے وہ ایک طرح سے ختم ہو چکی ہے، لیکن آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ جو ہے وہ آ سکتی ہے، ہماری جنگ کسی کے ساتھ نہیں ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ پھر حملے اور پھر یہ جو چیزیں ہیں ساری، یہ پھر بہت سی یہ چیزیں جو ہیں یہ پھر ایک نئی جو چیز ہے اس کو ہوا بھی جو ہے وہ دے رہی ہیں۔ اچھا، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں اب کچھ خبریں یہ چلنا شروع ہوئی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ممکنہ طور پر پاکستان کے دورے پر آ سکتے ہیں، لیکن ابھی تک جو حالات و واقعات ہیں اس کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کا میرے مطابق کہ اس مہینے تو کوئی کسی قسم کے جو وزٹ ہے اس کا پلان نہیں۔ انہوں نے چائنا کا وزٹ کرنا تھا، وہ کر لیا لاسٹ منتھ، لیکن پاکستان کا جو وزٹ ہے اس کا میرا نہیں خیال کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا کوئی پلان ہے۔ ہوگا یا نہیں ہوگا ظاہر ہے وہ پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو بہتر پتا ہوگا۔ بہرحال جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں کہیں نہ کہیں ان کی انا ضد جو ہے وہ بھی برقرار ہے، اور وہ اس چیز پر قائم ہے کہ ہم اپنے اینڈ سے جنگ بندی نہیں کریں گے، مطلب گھٹنے امریکہ کسی صورت نہیں ٹیکے گا۔ لیکن ایران بھی برابر کا مقابلہ کر رہا ہے امریکہ کا، اور ایران نے کسی صورت جو ہے وہ چیزیں نہیں کی۔ اچھا، ہم اینڈ میں ذرا تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے حوالے سے۔ ایمان مزاری جو ہے وہ حاملہ ہیں اور ان کو جو ہے وہ اریسٹ ہوئے بھی کافی ٹائم جو ہے وہ گزر چکا ہے، لیکن دونوں اریسٹ ہو گئے اور دونوں کے لیگل رائٹس ہیں، ان دونوں کے ہیومن رائٹس بھی ہیں، دونوں کو کسی قسم کے جو رائٹس ہیں وہ فراہم نہیں کیے جا رہے۔ آج ایک دفعہ پھر سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت تھی، اور اب یہ سماعت 4 جون یعنی کہ آج یکم ہے تو جمعرات تک یہ سماعت ملتوی ہوئی ہے، اور پروسیکیوشن جو ہے اسپیشل پروسیکیوشن جو ان کی عدم دستیابی کی وجہ سے جو درخواست ہے وہ ملتوی کی گئی ہے۔ اب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اعظم خان صاحب ہیں انہوں نے یہ سماعت کی ہے، اور پروسیکیوٹر نے کہا ہے کہ پروسیکیوشن ٹیم کے 3 ممبرز تعینات ہوئے ہیں، وہ ابھی تک دستیاب نہیں ہیں۔ ایک ممبر نے لاہور سے آنا ہے، ایک اس وقت کوڈ 1 میں ہے۔ میرا نام جو ہے وہ میڈیشن ٹریننگ کے لیے نامزد، اچھا جسٹس اعظم خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا نام جو ہے میڈیشن ٹریننگ کے لیے گیا ہوا تھا، لیکن میں صرف اس کیس کی وجہ سے نہیں جا سکا۔ وہ کہنے کہ میں نے اپنی آج کا جو صبح کی ٹریننگ ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ مس کی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس حوالے سے سپریم کورٹ کا بھی ایک آرڈر موجود ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے جسٹس ہاشم کاکڑ کے بینچ نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ضیاء خان افریدی والے بینچ نے جو ہے وہ ایمان مزاری کو ایک تو قوم کی بیٹی کہا تھا، دوسرا اس کیس کی جو کارروائی ہے اس کو ہائی کورٹ کے فیصلے تک جو ہے ملتوی کیا تھا۔ تو اب ہائی کورٹ جب تک فیصلہ نہیں کرے گی سپریم کورٹ میں کیس ٹیک اپ ہو ہی نہیں سکتا۔ پھر جو ہے جسٹس اعظم خان نے ریمارکس ہیں کہ ہم نے سپریم کورٹ کے آرڈر کی روشنی میں یہ درخواستیں لگائی ہیں۔ پروسیکیوشن جب اب فیصل صدیقی صاحب نے پھر تھوڑا سا اصرار کیا، انہوں نے کہا جب تک جو پروسیکیوشن ہے وہ فری نہیں ہوتی، آپ جو ہے وہ یہاں سے سماعت جو ہے وہ کر لیں، اور جب پروسیکیوشن فری ہو جائے گی تو پھر آپ جو ہے اس کیس کو دوبارہ ٹیک اپ کر لیں۔ اعظم خان صاحب نے پھر کہا کہ میں نے صبح 8:30 بجے ٹریننگ میں جانا تھا اور صرف اس کیس کی وجہ سے میں نہیں جا سکا۔ کیس اچھا پروسیکیوٹر جو ہے وہ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کیس جو ہے وہ جمعرات کا آئندہ پیر کے لیے رکھ لیں، اور جمعرات کو جو ہے وہ آپ فیصل صدیقی صاحب سے جس اعظم خان صاحب نے یہ استفسار کیا، انہوں نے کہا کہ جمعرات کو آپ دستیاب ہوں گے۔ فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ پروسیکیوشن کو پابند کر دیں کہ مزید التوا جو ہے وہ نہیں مانگے۔ اعظم خان صاحب نے کہا کہ بار بار تو مجھے ظاہر ہے کہنا اچھا نہیں لگ رہا، ہم بھی سپریم کورٹ کے آرڈر کی پابند ہیں، اور ڈیفینیٹلی پھر پروسیکیوشن کو بھی سپریم کورٹ کا جو آرڈر ہے اس کا پابند ہونا چاہیے، لیکن اس ایمان مزاری والے کیس میں بار بار پروسیکیوشن کا التوا مانگنا، بار بار پروسیکیوشن کی نان سیریسنس بار بار پیش نہ ہونا، اگر پیش ہو رہے ہیں تو کسی نہ کسی چیز کے لیے ٹائم مانگ لینا، ہم نے فلاں رپورٹ تیار کرنی ہے، فلاں رپورٹ تیار کرنی ہے، بہت سے سوالات کو جنم جو ہے وہ دے رہا ہے، کیونکہ یہ کیس ایک لمبے عرصے سے جو ہے وہ لٹکتا آ رہا ہے۔ اور مجھے جہاں تک یاد پڑا ہے جنوری میں شاید فیبروری میں ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو جو اریسٹ ہے وہ کیا گیا تھا، اور اب آپ دیکھ لیں کہ جون جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک جو درخواستیں ہیں اس پر باقاعدہ سماعت شروع نہیں ہو سکی۔ ایمان مزاری کا کیس نہیں ہے، بہت سے ایسے کیسز ہیں جو اسی طرح سے جو وہ لٹکائے جا رہے ہیں، لیکن اب کتنے کیسز پر سماعت ہوگی اور مزید کیا کچھ ہوگا یہ پھر انشاءاللہ آنے والے وقت میں جو آپ کو بتائیں گے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔